प्रैक्टिकल और बहुत ही प्रिंसिपल बेस्ड जो थ्योरीज के बिहार पर होता था ना, मतलब प्रिंसिपल बेस्ड जो पॉलिटिक्स करते थे वो अपोजिशन होता था। खैर जो है वो उसका इलेक्टोरल सिस्टम है। हर 5 साल बाद इलेक्शन होते हैं, स्टेट्स में इलेक्शन होते हैं, और मोर और लेस लोग उनको एक्सेप्ट करते हैं। हुकूमत ने तबका उम्रा के टैक्स में मनात और छूट खत्म करने पर गौर शुरू कर दिया जाना। बहुत कम आपने देखा होगा कि रिजेक्शन आए, और जो भी इलेक्शन जीतता है उसको लेजिटिमेटली पावर ट्रांसफर कर दी जाती है, डिनाई नहीं की जाती। सिब्बी में सूरज आग बरसाने लगा है। शदीद गर्मी में मुख्तलिफ इलाकों में तवील लोड शेडिंग ने शहरियों की ज़िंदगी अजीरन बना दी है। मेरे ख्याल में जो स्ट्रेंथ है पॉलिटिकल सिस्टम की, ये इंडिया का बहुत बड़ा एडवांटेज है। दूसरा, सराउंडिंग में कोई भी ऐसा मुल्क नहीं है जो इंडिया को डिस्टेबलाइज करना चाहता हो, इंक्लूडिंग पाकिस्तान। हम भी नहीं डिस्टेबलाइज करना चाहते, हम सिर्फ उनको पुश करना चाहते हैं कि यार कश्मीर ते गल कर लो, बस। इससे इलावा हमारा इंडिया के साथ कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, ठीक है ना। चाइना भी नहीं चाहता कि इंडिया डिस्टेबलाइज हो। चाइना ये भी नहीं चाहता कि इंडिया को ज़्यादा पुश किया जाए इकोनॉमिकली या दूसरे तरीक़ों से, कि ये वेस्ट की तरफ ज़्यादा चला जाए। वो जितना वेस्ट इंडिया को अपनी तरफ खींचने की कोशिश करता है, चाइना उसको उतना ज़्यादा जो है वो लैटिट्यूड देता चला जाता है। तो एक तो मेरे ख्याल में हम जितने भी उसके नेगेटिव पॉइंट्स को देखें, उसमें ये सबसे अहम चीज़ है कि इंडिया को ये 2 मेजर एडवांटेजेस हैं। दूसरा जो है, चैलेंजेस क्या हैं? मेरे ख्याल में चैलेंजेस वही हैं जिसको हम कह सकते हैं कि पॉवर्टी के चैलेंजेस हैं, कास्ट के चैलेंजेस हैं, लोगों को पढ़ाने के चैलेंजेस हैं, लोगों को फीड करने। देखिए 800 मिलियन अगर लोग जो हैं वो रियासत के हैंड आउट्स पे रहते हैं, तो इसका मतलब है रियासत के पास गंदम है तो दे रही है, ठीक है ना। तो लेकिन बहुत सारे जो है ना, वो जो प्रॉब्लम है ना, इंडिया नंबर 1, जैसे आपने कहा कि बहुत अमीर इंडिया है, बिलियनर इंडिया है, रोज राइस में फिर रहा है, चांद पे जा रहा है, उसके मुकाबले में इंडिया नंबर 2 है जो कि पॉवर्टी में रह रहा है। तो ये एक चैलेंज है कि पॉवर्टी को कैसे ख़त्म किया जाए। मेरे ख्याल में कास्ट दोबारा से पॉइंट होगा, हमेशा रहेगा। अब मेरे ख्याल में सेकुलर और हिंदुत्व पॉलिटिक्स के दरमियान भी रहेगा एक लंबे अरसे। इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे मोदी साहब के जो 10 साल हैं और पॉसिबली जो अगले 5 साल हैं, इसके नताइज तो बहरहाल आएंगे। देखिए ना, 2 चीज़ें इंडिया कर रहा है जो हमने भी की। एक रिलीजन को यूज़ कर रहा है होमोजेनिटी क्रिएट करने के लिए, और दूसरा अमेरिका से मोहब्बत का इजहार कर रहा है। हमने भी यही किया, उसकी सज़ा आज तक भुगत रहे हैं, ठीक है ना। तो इंडिया इसकी सज़ा कब भुगतेगा? बहुत सारे इंडिया में अपने जो उसके काम करने वाले हैं वो कहते हैं कि ये वक्त गुजरने के साथ साथ जो हिंदू मुस्लिम क्राइसिस है ये प्रोबेबली बढ़ सकता है। जो सबसे इंटरेस्टिंग है वो मुसलमानों की तरफ से जो है, मुसलमान जो हैं उन्होंने गिव अप नहीं किया, उन्होंने सरेंडर नहीं किया। वो अपनी आइडेंटिटी को प्रिजर्व करना चाहते हैं, ठीक है ना। और जो इलेक्टोरल सिस्टम है, अगर वो इंडिया को स्ट्रेंथ प्रोवाइड कर रहा है तो ऑप्शंस भी दे रहा है, ठीक है ना, जिसमें मुसलमान अभी भी समझते हैं कि किसी वक्त भी वो किसी कोलिशन का हिस्सा बन के पावर में आएंगे और जितनी भी उनके साथ ये ज़्यादतियाँ हो रही हैं उनको रीड्रेस करेंगे। और उनके यूथ के अंदर ये है एक से ज़्यादा जो मुख्तलिफ फॉरेन चैनल्स हैं, उन्होंने यंग लोगों के जो इंटरव्यूज़ लिए हैं उसमें उन्होंने बड़ा एक्सप्लिसिटली यंग लोगों ने कहा कि अभी उनकी हुकूमत है
تو وہ ہمارے ساتھ یہ کر سکتے ہیں, جب ہماری آئے گی تو ہم یہ کریں گے, ٹھیک ہے نا. تو اس لیے میرے خیال میں جو آگے جاتے ہوئے سوشل پرابلمس جو ہیں وہ انڈیا کے لیے ایک چیلنج ہوں گے. لیکن ہم پاکستان میں بیٹھے ہیں, ہر چیز کا انڈیا کے ساتھ جب بھی ہم بات کرتے ہیں تو دو پرسپیکٹو ہوتے ہیں, ایک انڈیا کے اندر کا پرسپیکٹو اور ایک انڈیا پاکستان پرسپیکٹو. ہم پاکستانی تو جب بھی دیکھتے ہیں ایسے کہتے ہیں کہ تباہی ہو جائے. میرا نہیں خیال کہ نیئر فیوچر میں یا ایون تھوڑا سا آپ ڈسٹنس میں بھی دیکھیں تو انڈیا کے اندر کوئی میجر ڈیسٹیبلائزیشن ہوگی. سوشلی, پولیٹیکلی, اکانومی وائز جو ہے ہم ایک اسٹیبل اسٹیٹ اور سوسائٹی کی بات کر رہے ہیں, جس میں جیسے میں نے ابھی عرض کیا کہ ہندو مسلم بھی جو ہے نا, مسلمان بھی اپنے اسپیس کریٹ کر رہے ہیں. آلریڈی انہوں نے اپنی اسپیس کریٹ کی ہوئی تھی اور اب بھی ان کی اپنی ایک اسپیس ہے جس کے اندر وہ اپنی آپشنز یوز کرتے ہیں. مثلا اگر آپ یو پی میں دیکھ لیں تو بہت ساری جو ریلیف تھا جو کہ سپریم کورٹ نے انہیں پرووائڈ نہیں کیا, جو ایکٹیوسٹ تھے ان کو یو پی ہائی کورٹ نے ریلیف پرووائڈ کیا. تو انڈیا کے اندر ایوینیوز ہیں اور مسلمان ان کو یوٹیلائز کر رہے ہیں, پچھلے 70 سال سے کر رہے ہیں, اور اب وہ اس میں زیادہ ایکسپرٹ ہوتے جا رہے ہیں, اور اس میں اسٹرانگ وائسز بھی آ رہی ہیں جو بالکل کاؤنٹر اپنے آئیڈینٹی کو بھی اسی طریقے سے ایمفیسائز کر رہے ہیں. تو میرے خیال میں جب تک انڈین جو الیکٹورل سسٹم ہے, میں اس کو ریپیٹڈلی الیکٹورل سسٹم کہہ رہا ہوں تاکہ ڈیموکریسی والے جھگڑے میں ہم نہ پڑیں, جو الیکٹورل سسٹم ہے انڈیا کا, اگر وہ اسی اسٹرینتھ کا مظاہرہ کرتا رہا تو یہ چیزیں جو ہیں وہ سارٹ آؤٹ ہوتی رہیں گی. پاکستان کے ساتھ میرا پرابلم یہ ہے, روٹس میں پرابلم ہے. اچھا, آپ ہسٹری جب اٹھائیے, ہم جو پڑھتے ہیں ہسٹری, تو اس میں سلوگن دیا گیا تھا 29 جولائی 1946 کو. کچھ جواہر لال نہرو اور جناح کے بیچ میں بگڑ گئی. جواہر لال نہرو نے, ہم مانتے ایک بیوقوفی کری, اور جناح اس میں بھڑک گئے, اور ان کو بھڑک بھی نہیں, انہیں موقع مل گیا تو انہوں نے ایک سلوگن دیا, لڑکے لیں گے پاکستان. اور لڑیں گے کس سے؟ ہندوؤں سے, اور ہندوؤں کو اتنا مجبور کر دیں گے کہ اگر یہ نہیں مانے تو ہم پاکستان مار کاٹ مچا کے لیں گے, گھٹنوں کے بل لے لیں گے. اور 16 اگست 1946 کو ڈائریکٹ ایکشن ڈے منایا گیا تھا بنگال کے اندر. کلکتہ میں جسٹ 2 گھنٹے کے اندر 6 سے 7 ہزار ہندوؤں کی لاشیں کلکتہ کی سڑکوں پر پڑی ہوئی تھی. یہ پاکستان کی روٹس کا مطلب پاکستان بننے کی سب سے پہلی جڑ تھی جہاں پاکستان کو رکھا گیا. وہ چیز ہندوؤں کے اندر مسلمانوں کے لیے نفرت ہو گئی, مسلمانوں میں ہندوؤں کے لیے نفرت ہو گئی. ہندو میجورٹی ہندوستان میں رہ گیا, پاکستان میجورٹی اور مسلم میجورٹی پاکستان میں چلا گیا. ہماری سرکار, چاہے وہ جواہر لال نہرو کیسے بھی تھے, انہوں نے شروع میں ایک کام کیا. ہم نے بات کی کیا نام ہے, سیکیورٹی آف مائنورٹی کی. ہمارا اگر کانسٹیٹیوشن اٹھا کر دیکھیں گے, آرٹیکل 25 سے لے کر آرٹیکل 30 تک پورے کانسٹیٹیوشن میں, مطلب 25 سے 36 آرٹیکل اسپیسیفکلی مائنورٹیز کے رائٹس کے لیے, اور مائنورٹیز کو ساری فیسلٹیز دی گئی ہیں. یہاں تک کہ ریکگنیشن تو بہت چھوٹی بات ہے, وہ اپنے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن سے لے کر کیا نام ہے سویلائزیشن سے لے کر ہر چیز کو ایکسپٹ کر سکتے ہیں, کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے. پاکستان نے ایک, ہمارا کانسٹیٹیوشن 1950 میں بن گیا, آپ کا کانسٹیٹیوشن 1964 تک نہیں بنا تھا. اگر آپ دھیان سے دیکھتے ہیں تو اپروکسیمیٹ 64 تک آپ کے یہاں کانسٹیٹیوشن نہیں تھا. جو بھی تھا وہ گورنمنٹ بس جوڑ توڑ کی سرکار تھی. کبھی کوئی پردھان منتری بھگا دیا, کبھی کسی کو بھگا دیا, کبھی کسی کو بھگا دیا, کوئی سسٹم اسٹیبلش نہیں ہوتا.